हम EMI पर कोई चीज सामान खरीद रहे हैं, अरे ठीक है मुद्दत है, उससे पहले हम उसको पे कर देते हैं, ये कहां से सूद हो गया भाइयों? कहा मैंने जितने, आज देखिए एक भंगी है, झाड़ू लगा रहा है, शानदार मोबाइल उसके पास होगा 50,000 का 40,000 का, आम इंसान है, औकात नहीं है अभी, आलीशान गाड़ी से घूम रहा है, सब वही मसला है, सब हर महीने इतना देना तो दे रहे हैं। तो EMI का मैं फिर थोड़ा सा 2-3 चीजें थी, मैं फिर इसलिए कि अहम मसला है, अक्सरियत नौजवानों की अक्सरियत उसमें पड़ी रहती है। मैंने ये कहा था EMI मतलब क्या, किस्तों पर लेन देन करना, कितनी अच्छी चीज है, कौन गलत कहता है इसको? भाई हमने कोई सामान 20,000 रुपए का खरीदा, तो अब ये हुआ कि भाई हमारे पास नकद नहीं, हम आपको 5 महीने बाद दे देंगे, ठीक है, नहीं दे पाए तो भाई ऐसा है कि हम आपको 1 साल बाद दे देंगे, दीजिए, कौन गलत कहता है इसको? लेकिन ऐसा नहीं होता। कंपनी क्या करती है, उसने शर्त लगा दी कि देखिए 20,000 का सामान आपने लिया फॉर एग्जाम्पल, मिसाल के तौर पर, तो आप क्या करेंगे, 8 महीना की मुद्दत है, उसके अंदर अगर आप पे कर रहे हैं आप पर कोई सूद नहीं, मुद्दत क्रॉस हुई तो आपको सूद देना पड़ेगा। 20 का था 22, 21, तो इस्लाम कहता है कि आपने एग्री हो गया। जब बंदा लेता तो क्या मतलब, आई एम एग्री, मैं राजी हूं, साइन कर दिया उसने। नबी फरमाते हैं सूद है, सूद, तू राजी हो गया, सूद देने वाला, लेने वाला, लिखने वाला, गवाह, सब पर नबी ने लानत की, तो इसलिए यह हराम है। ये बहुत हमारे नौजवान इस चीज में पड़े हुए हैं, तौबा कर लो, ऐसा नहीं क्या करें, तौबा कर लो, जो हुआ अल्लाह माफ कर देगा, आइंदा से कान पकड़ लो कि अल्लाह कभी ये इस तरह से हम काम नहीं करेंगे। तो ऐसे सब चीजें, गाड़ी खरीदना, घर खरीदना, सारी चीजें इसी में आ जाएगा। इसी तरीके से मैंने एक और मसला आपके सामने रखा था, फिक्स डिपॉजिट। बच्ची आज बोझ बनी है, झूठा है वो इंसान जो कहता है कि बच्ची बोझ नहीं है, मैं इस बात को नहीं मानता, बोझ है बच्ची आज। और कितने लोग हैं अल्लाह की कसम, बच्ची पैदा हुई, मुंह बन गया, और बेटा पैदा हुआ, मिठाई बट रही है, बच्ची हुई तो चेहरा उतर गया, बोझ है बोझ बच्ची। क्यों? हमारे गलत कारनामों ने उसको बोझ बना दिया। इतना बच्ची हो गई, इतना कहां से लाएंगे? उसने 5 लाख 2 लाख फिक्स डिपॉजिट कर दिया, 20 साल के बाद बढ़ते बढ़ते इतना इतना हो जाएगा, 5 जमा कर दिया, 15 हो जाएगा, 10 हो जाएगा, ये भी सूद है। इसी तरीके से मैंने क्रेडिट कार्ड के ताल्लुक से कहा था, मैं फिर वो बात दोहराता हूं, क्रेडिट कार्ड, कर्ज वाला कार्ड, कर्ज इतनी अच्छी चीज भाई। ऐसे आज मुसलमानों का ही काम था कि भाई अचानक मुझे कोई काम आ गया, अचानक कोई मसला पैदा हो गया, मैं अपने भाई के पास गया कि मुझे 1 लाख की जरूरत है, मुसलमान दे दिया करता था। तो क्रेडिट कार्ड, कर्ज वाला कार्ड, यहां भी नहीं मसला। बैंक क्या करता है, आप सामान खरीदिए 2 लाख का, 1 लाख का सामान आप खरीद सकते हैं, आपको कुछ देना नहीं है उसी कार्ड से। बैंक करती वही मसला इसमें भी है, 1 साल के अंदर 5 महीने के अंदर आपको इसको देना है। 5 महीने के अंदर आप नहीं पे करेंगे तो आपको फिर एक्स्ट्रा देना है। देखिए जितनी चीजें हैं ये क्रेडिट कार्ड इससे अलग नहीं कर सकते, कोई पागल नहीं है वो आपको दे के और कमाएगा नहीं। बहुत कम लोग हैं, बैंक पता है ना कि बहुत कम लोग ऐसा कर पाते हैं जो उस मुद्दत में दे दें। आपने दे दिया तब भी सूद नबी फरमाते हैं, आपकी अकल नहीं चलेगी, इसलिए कि आप उस बात पर राजी थे। अगर ना दे पाते आप तो आप सूद देते ना, आपने हां किया, साइन की, तो सूद हो गया, वो तो जायज नहीं है। और इसी तरीके से एक और मसला मैंने आपके सामने रखा था, हेवी डिपॉजिट। मुंबई में यह मसला बहुत ज्यादा आम है। हमें काम पड़ गया, हमारा किराएदार है, अचानक मकान के मालिक को 10 लाख का काम पड़ गया, उसने कहा किराएदार से ऐसा करो तुम 10 लाख मुझे दे दो, जो किराया तुम दे रहे हो जब तक मैं नहीं अदा कर देता हूं आपका 10 लाख आप मत दीजिए, या दीजिए 10 लाख का गाला है या 10 लाख भाड़ा है,
ایسا کرو 2-3 ہزار کر دو. آپ نے قرض دیا. اصول کیا ہے؟ قرض پر جو بھی فائدہ ملتا ہے نبی فرماتے وہ سود ہے. کیا ہے؟ سود. جو آپ نے 4 لاکھ دیا ٹھیک ہے, ایسا تو آپ کر سکتے تھے کہ بھائی 10 لاکھ ہے, اتنا بھاڑا ہے, میں اسی میں سے میں نے ایکسٹرا آپ کو دے دیا, یہ بھاڑا مان لو 10 سال کے لیے, 20 سال, یہ صحیح ہے. ایسا نہیں ہوتا ہے بھی, اسی لیے اس کا نام ہیوی ڈپوزٹ رکھا گیا. تو یہ بھی حرام ہے, اس لیے کہ آپ نے قرض دیا, اس پر آپ فائدہ لے رہے ہیں. آپ بھاڑا 10,000 تھا, 2 دے رہے ہیں آپ, فائدہ کسی بھی نہ کیجیے سے. قرض آپ نے دیا اور فائدہ مل جائے. اس سے پہلے میں نے یہ مثال دی تھی آپ کو کہ آپ نے کسی کو قرض دیا, دعوت پر دعوت کر رہا ہے, نبی نے کہا مت جا, پہلے سے کرتا آ رہا تو جا, کوئی دقت نہیں. لیکن آپ کا مقروض ہے, بار بار آپ کو یہ گفٹ, یہ دعوت, وہ دعوت, کہا نہیں آپ نے قرض دیا تو فائدہ آپ کیوں لے رہے اس سے, یہ بھی منع کیا. تو بھائیوں یہ بہت بری چیزیں ہیں جس میں آج ہمارا نوجوان جکڑا ہوا ہے. ایسے ہی نبی کی صحیح بخاری کی وہ حدیث, اللہ کے نبی فرماتے ہیں الذهب بالذهب والفضة بالفضة, سونا سونے کے بدلے, چاندی چاندی کے بدلے. اور اسی طریقے سے آپ نے فرمایا البر بالبر, گیہوں گیہوں کے بدلے, والشعير بالشعير, جو جو کے بدلے, والتمر بالتمر, کھجور کھجور کے بدلے, والملح بالملح, اور نمک نمک کے بدلے. فرمایا مثلاً بمثل سباء بسباء یدن بید, فرمایا جن سے کہ سونا سونا, میں نے مثال بھی دیا تھا, سونا سونے کے بدلے اور چاندی چاندی کے بدلے, گیہوں گیہوں کے بدلے, جو جو کے بدلے, کھجور کھجور کے بدلے, نمک نمک کے بدلے. جب بھی چینج کرو گے برابر سرابر, ایک شرط, اور نقد کیش 2 شرط ہونا چاہیے. سونا آپ لینے گئے, میں نے مثال دی تھی, ہماری خواتین مائیں اور بہنیں جاتی ہیں اپنا پرانا سونا دے کے جاتی ہیں, نیا لیتی, تو اسلام یہ کہتا کہ بھائی سونا سونا ہے, پرانا ہو یا نیا اس سے مطلب نہیں, سونا سونا. تو آپ کیا کریں گے؟ اس کا طریقہ اسلام نے بتایا کہ بھائی آپ اپنا پرانا بیچ دو. ہوتا یہ کہ عورتیں کرتی کہ یہ لے لو, ہمیں نیا دے دو, کتنا کٹے گا اس میں جوڑ لو. نبی فرماتے یہ سود ہے, جائز نہیں ہے. آپ کو پرانا آپ پہلے بیچ دو, اس کی قیمت لے لو, یہ والا ڈیل ختم. آپ نے سونا دیا, اس نے پیسے دیا آپ کے, ہو گیا ختم. اب آپ اسی پیسے سے نیا سونا خرید لو, یہ صورت جائز ہے. تو کہنے والے نے کہا ادھر سے کان پکڑو یا ادھر سے کان پکڑو. بہت بری مثال, بری نہیں اچھی کہنا چاہیے کہ دیکھیں اسلام کی بہت ساری چیزیں آپ عقل سے نہیں پرکھ سکتے. اسلام یہ کہتا 2-3 لوگ آئے بولے کہ آپ 2 لاکھ روپیہ لے لو اور اپنی بیٹی کو دے دو گے, اور صحیح لوگ آئے کہا کہ اتنا مہر دیں گے, اپنی بچی کو شریعت کے مطابق ہینڈ اوور کر دو, نکاح کر دو, آپ دے دیں گے. مسئلہ تو وہی, حرام وہ, زنا وہ, اور یہ حلال. تو اسلام نے جو چیزیں بتا دی ہیں بہت زیادہ ہمیں عقل لڑانے کی ضرورت نہیں. جو اسلام کہتا کہ ایسا کر لو ٹھیک ہے, آمنا وصدقنا, بس جو کہہ دیا جھک گیا سر. ہماری عقل نہیں قبول کر رہی, عقل کوئی معیار نہیں. ٹھیک ہے سمجھ میں آ گیا اچھی بات ہے, نہیں سمجھ میں آیا کوئی دقت نہیں ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ یہی تو کہا تھا کہ اگر اسلام دین کا تعلق عقل سے ہوتا تو موجے میں مسح ہم کہاں کرتے اوپر, اور گندگی کہاں لگتی نیچے. عقل تو یہ کہتی کہ نیچے مسح کرنا چاہیے, پر اسلام ہم کہہ رہا ہے کہ اوپر کرنا چاہیے, اوپر. تو عقل معیار نہیں ہے. اسی طریقے سے تجارت میں ایک چیز یہ کہ ایک ڈھیر رہتا ہے, ڈھیر گلے کا ڈھیر, آپ اس کو خرید رہے, اسلام کہتا یہ بھی جائز نہیں. کیوں؟ اس لیے آپ نے خرید لیا پورا ڈھیر, ہو سکتا آپ فائدے میں چلے گئے اور وہ والا آدمی گھاٹے میں چلا گیا, یہ غرر ہے. اسلام کہتا یہ بھی جائز نہیں, کلیئر کٹ ہونا چاہیے. ڈھیر بیچنا ہے کلو کے حساب سے بیچیے, آپ اتنا کوئنٹل میرے پاس ہے, اس کا اتنا دام ہے, کوئی دقت نہیں. تو جہاں پر یہ دھوکہ دہی شامل ہوئی, یہ اسلام ان تمام چیزوں کو حرام قرار دیتا ہے, حرام. ایسے ہی دیہات میں اکثر یہ مسئلہ رہتا ہے
गाय बेचने गया, भैंस बेचने गया, बकरी बेचने गया, 2-3 दिन दूध नहीं निकालेगा, ताकि एक इंसान देखे, देखो कैसे थन भरे हुए हैं, बहुत बेहतरीन ये जानवर दूध देता है। धोखा है। नबी फरमाते जायज नहीं उसके लिए ऐसा करना। बकरी है, गाय है, दूध रोक लिया, निकाल नहीं रहा, क्यों? महंगे दामों में जाएगी, हराम है, इस्लाम के अकॉर्डिंग हराम है ये चीज। दूसरे को धोखा आप नहीं दे सकते। आप वैसे ही जाइए, बताइए इतना दूध है इसके पास, जो दाम मिले ले लो, ये सही है। तो खजूर के ताल्लुक से मैंने वही बताया था, खजूर का मसला ऐसे ही है। खजूर, चांदी का भी सेम मसला है। चांदी बराबर सराबर। अगर करना है तो जिनसियत तब्दील कर दीजिए। आप चांदी दिए, कोई और मेटल खरीदिए, आप चल जाएगा। नबी ने फरमाया इसके अंदर शर्त क्या है? जिन्स एक होना चाहिए। सोना आप सोने के बदले ले रहे हो तो जायज नहीं है, बराबर सराबर होना चाहिए, कैश में होना चाहिए। और इसी तरीके से चांदी, इसी तरीके से खजूर। इसमें आप ऐसा है, आपके पास घटिया भी मिसाल भी दिया था, घटिया खजूर मेरे पास है, एक के पास आला खजूर है, मैं गया, मेरा घटिया 2 किलो ले लो और अपना अच्छा वाला 1 किलो, ये भी हराम। खजूर यहां भी, खजूर वहां भी। शर्त क्या है? एक तो फर्क नहीं होना चाहिए, सेम रहना चाहिए, बराबर टू बराबर, और कैश होना चाहिए। तब्दील हो गया, खजूर हम लेके गए और कोई दूसरी चीज हमने ले ली, खजूर के अलावा और कोई चीज, अब क्या बदल गया? हमने काजू ले लिया तो अलग हो गया। अब इसमें कमी बेशी हो सकती है, एक शर्त रहेगी, लेकिन कैश होना चाहिए, नकद उधार इसमें नहीं चलता है। ऐसी सारी बहुत सारी चीजें हैं। तो बकरी के ताल्लुक बता रहा था, गल्ला ढेर है इसी तरीके से। और इसी तरीके से हराम की एक सूरत यह भी है कि इंसान झूठी कसम खाकर अपना माल बेचता है। झूठी कसम, कितना गुनाह। नबी फरमाते सलासतुन ला युकल्लिमुहुमुल्लाहु यौमल क़ियामह वला यंजुरु इलैहिम वला युज़क्कीहिम वलहुम अज़ाबुन अलीम। फरमाया 3 किस्म के लोग ऐसे हैं, क़यामत के दिन रब्बुल आलमीन बात नहीं करेगा। कितना नाराज होगा रब। फरमाया नजरे रहमत से देखेगा भी नहीं, उनको गुनाहों से पाक भी नहीं करेगा। दर्दनाक अज़ाब है। साहबी रसूल अबू ज़र गिफारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खड़े होते हैं, कहते हैं खाबू व खसरू मन हुम या रसूल अल्लाह, बर्बाद हो गए अल्लाह के रसूल, वो लोग हैं कौन, पहचान क्या? फरमाया अल मुस्बिलु इज़ारहु, वो शख्स जो अपने इजार, अपने पैंट, अपनी लुंगी को टखने से नीचे, मर्द के लिए नीचे पहनता है, सिर्फ नमाज के वक्त नहीं, हमेशा ऊपर पहनना है, वो आदमी। फरमाया वो एहसान किया, एहसान जतला दिया है। एहसान किया था किसी के साथ अल्लाह को राजी करने के लिए, और आज कोई तरक्की कर गया तो कह रहा है कि मेरे टुकड़ों पर ये इंसान पला, वो वक्त भूल गया, इसको याद नहीं। तूने एहसान किया था अल्लाह के लिए, दिखा तू क्यों एहसान जतला रहा है। तीसरा वो इंसान, वल यही महल्ले शाहिद है, यही इस्तिदलाल, वल मुनफ़िक़ु सिलअतहु बिल हल्फ़िल काज़िब। फरमाया वो इंसान, सही बुखारी, सही मुस्लिम, बहुत सारी हदीसों किताब मेरे बाद मिल जाएगी। फरमाया वो इंसान झूठी कसम खाता है, सामान बेचता, अल्लाह की कसम कुछ नहीं मिल रहा। अब बताइए, भाड़ा भी दे रहा है, लाइट का बिल भी दे रहा है, कुछ नहीं मिल रहा, ये सामान बेचता, दुकान छोड़ के चला जाता। कसम खाने की क्या जरूरत है? आप सामान बेचिए, आप बेच रहे हैं, कुछ ना कुछ तो कमाएंगे। अल्लाह की कसम 1 रुपया नहीं मिल रहा, और जहां पर अल्लाह की कसम 1 रुपया नहीं मिल रहा, मुसलमान अल्लाह रब्बुल आलमीन को मानने वाला धोखा खा जाएगा, गच्चा खा जाएगा। वो अल्लाह का नाम जहां पर आता है, एक मोमिन अल्लाह की अजमत में अल्लाह का वास्ता दिया इसमें, तो जाहिर सी बात झूठ नहीं बोल रहा। अच्छे से लोग ठगते हैं, और ठगने के बहुत तरीके भी हैं। दाढ़ी रख लेता अच्छे खास, कुछ नहीं, अलिफ भी नहीं मालूम, बड़ी बड़ी लंबी लंबी दाढ़ी, मुल्ला जी मशहूर है, लूट रहे, अच्छे से काट रहे हैं। इसी तरीके से इस्लाम ये भी मना करता है, दरवाजे के पास आप देखिए कितनी लाइन लगी रहती है, ये मांगने वाला, मुंह मांगने वाला। फरमाया इस्लाम का नुक्ते नजर, किताबुल बुयू पढ़िए सही बुखारी की, आगे 10-12 हदीसों के बाद यही हदीस लगातार 2-3 मिल जाएंगी आपको। फरमाया बेहतर है उस इंसान के लिए जंगल जाए, लकड़ियां काटे, पीठ पे रखे
اور مارکیٹ میں بیچے اس آدمی سے جو کسی سے مانگتا ہے 1 روپیہ 2 روپیہ، کوئی دیتا ہے کوئی ڈانٹ دیتا ہے۔ بہتر ہے قیامت کا دن ہوگا جو یہ فراڈی مانگتے ان کے پیشانی پر گوشت بھی نہیں ہوگا، یہ علامت ہوگی یہ لوگوں کا مال حرام طریقے سے بٹورتا تھا۔ بہت سے لوگوں کو عادت ہو جاتی ہے نا، ایک ہوتا مجبوری صورت ہے، انسان کما نہیں سکتا، ایسی عمر پہنچ گیا، سمجھ نہیں آتا، ہٹا کٹا ہے۔ اگر آپ مجھ سے بول دیجئے نا کہ چلو میرے یہاں تھوڑا کام ہے، تو بولیں گے ارے یہ بات کر رہے ہو مہینے کا میں اتنا نکالتا ہوں۔ یہ سب حرام کی صورتیں ہیں، یہ ہم تمام کو الرٹ رہنا چاہیے۔ اسی لیے آج کے دور میں اگر بول دو، لوگ کہتے ہیں ارے یار یہ تو بولتے رہتے ہیں تصدیق تصدیق، کیا ہم دے رہے؟ نہیں بھائی، ہمارا مال جائے مستحق کے پاس، حرام کے طریقے سے وہ لے گیا، آپ کو کیا ملے گا؟ دیا کس لیے آپ نے؟ اللہ کے نام پر نا۔ ارے ہماری نیت صحیح تھی بھائی، نیت صحیح، یہ دور ایسا ہے صرف نیت سے سب کچھ نہیں ہوتا ہے۔ نیت صحیح، آپ گناہ کرتے رہیے، ہماری نیت تو صحیح ہے۔ بہت سے لوگ دلیل دیتے ہیں ہماری نگاہ پڑتی ہے خواتین پر، نیت ہماری پاک ہے، نہیں اسلام مانتا بھی۔ بہت سے لوگ بولتے ہیں پردہ عورتیں بولتی ہیں، دل جب پاک ہو تو پردہ کرنے کی ضرورت کیا؟ نیت تو اچھی ہے ان کی نا، نہیں مانتا اسلام۔ جو ہے وہ آپ کو کرنا پڑے گا تصدیق۔ آج کا دور یہ تصدیق چاہتا، تصدیق کیجیے، ہے اس لائق ضرورت مند کی نہیں ہے؟ ضرورت مند ہے تو ٹھیک ہے، نہیں ہے تو بھگائیے اس کو۔ نہیں ایسا کرو گے ان کو، اور لوگ کہتے ہیں محنت کرنے سے کیا فائدہ؟ جب دن کا 1000 نکل جاتا ہے، 800 نکل جاتا ہے، انسان محنت کر کے اتنا پا رہا ہے، یہ حرام طریقے سے اتنا پا رہا ہے۔ بہت ساری چیزیں باقی رہ گی، میں اسی پر اکتفا کرتا ہوں، ٹائم پورا ہو گیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ، بڑا اہم مسئلہ ہے حلال کا، حرام سے بچنے کا، پروردگارہ ہمارے اندر سچا جذبہ پیدا فرما دے۔ پروردگارہ ہم کھائیں تو حلال کا کھائیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ حرام سے بچنے کی ہم تمام کو توفیق دے، تاکہ ہماری عبادتیں جو ہم کریں تاکہ وہ صحیح ہو سکیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم میں سے جو بیمار ہوں ان کو شفائے کلی عطا فرما۔ اللہ رب العالمین مسلمان دنیا میں جہاں کہیں پریشان ہوں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی پریشانی کو تو دور فرما۔ پروردگارہ ہم میں سے جو لوگ گزر گئے ہیں ہمیں نہیں معلوم پروردگارہ وہ کس حال میں ہیں، بس شرط ہی کہ اللہ وہ مواحد تھے، توحید والے تھے، اللہ وہ چلے گئے، گناہ ہوئے ان سے کچھ، پروردگارہ توحید کی برکت سے اللہ ان کی خطاؤں کو، ان کے گناہوں کو معاف فرما دینا۔ اللہ اگر عذاب قبر ہو رہا ہو تو پروردگارہ عذاب قبر ان سے دور فرما دے، اور کروٹ کروٹ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما۔ پروردگارہ ہم تمام کو جب تک زندہ رکھے اللہ ایمان اسلام پر زندہ رکھے، دنیا سے جائیں پروردگارہ ہمارا خاتمہ بالخیر فرما دینا، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔